कब एक लीडर बन के एक अथॉरिटी पे आके मुल्क का पैसा चोरी करना शुरू कर देता है, उससे बड़ा अल्लाह का अजाब किसी इंसान पे नहीं आ सकता। सेमिनार हुआ लाहौर में, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के जजेस बुलाए गए, लेकिन चीफ गेस्ट उसको बुलाया गया जिसको उसी सुप्रीम कोर्ट ने सजा दी। और सजा क्या दी? पब्लिक का पैसा चोरी करने की सजा दी, और वो झूठ बोल के मुल्क से बाहर भागा हुआ है। करप्ट लीडर से बड़ा कोई और अजाब नहीं हो सकता। वजीर आजम इमरान खान की साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ पर तनकीद। कहा, एक सजा याफ्ता शख्स को सेमिनार में चीफ गेस्ट बनाया गया, उस शख्स को सुप्रीम कोर्ट ने सजा दी। अलकादरी यूनिवर्सिटी में तुलबा से खिताब में बोले, ये मुआशरती जवाल है, हम चोर को चोर नहीं समझते। ऐसे शख्स को इज्जत मिलेगी तो मुआशरा कैसे चलेगा? ईमानदार शख्स बहुत सी पाबंदियों से आजाद होता है। आसमा जहांगीर फाउंडेशन ने हुकूमती तनकीद मुस्तरद कर दी। एलानिये में कहा, इख्तितामी सेशन में अपोजिशन जमातों के रहनुमाओं को बुलाया जाता है। ये कॉन्फ्रेंस अवाम की असम्बली है, इसको सियासी रंग देना अफसोसनाक है। मिनी बजट महंगाई से बदहाल कौम के लिए मौत का परवाना है। कौमी सलामती के लिए खतरे की घंटी बज गई। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की तनकीद। कहा, कानून साजी पाकिस्तान को IMF का मुआशी गुलाम बना देगी। गवर्नर स्टेट बैंक को IMF का वायसराय बना दिया जाएगा, जिसके खिलाफ मुत्तहिदा अपोजिशन डट कर मुकाबला करेगी। CNG सार्फिन 2.5 महीने के लिए रुल गए। सिंध और बलूचिस्तान में 2.5 माह तक CNG स्टेशन को गैस की फरहमी मुअत्तल। 1 दिसंबर से 15 फरवरी तक CNG स्टेशन बंद रहेंगे। सुई सदर हुकाम का कहना है, फैसला घरेलू सार्फिन की जरूरियात पूरी करने के लिए किया गया। मुल्क में गैर बरामदी सनतों को पहले ही गैस की सप्लाई बंद कर दी है। पेट्रोल पे करवाएंगे, पेट्रोल इतना महंगा होता जा रहा है, हमको तो रोजी करनी है ना, बच्चों के लिए तो चला रहे हैं कुछ ना कुछ। परेशानियों में इजाफा होगा और क्या, लोग परेशान बेरोजगार हो जाएंगे। 2.5 माह तक CNG नहीं मिलेगी, घर कैसे चलेगा? अखराजात कैसे पूरे होंगे? रिक्शा टैक्सी वाले दुहाइयां देने लगे। CNG सार्फिन कहते हैं, 2.5 माह तक महंगा पेट्रोल खरीदने की सकत नहीं, हुकूमत अपने फैसले पर नजरेसानी करे। अब ये जब 2.5 महीने बंद होगी तो कौन बताओ क्या करेंगे हम लोग? घर पे बैठ के अपना घर कैसे चलाएंगे? इस हुकूमत को किसी चीज की परवाह नहीं है। हमको तो दिल कर रहा है रिक्शे को जो है ना आग लगा देवे। इधर हमारे को खाने को नहीं है, ये लोग बंद किए जा रहे हैं। जहर खावे और मर जावे भाई, यही कर सकता है गरीब आदमी। तो बोले नया पाकिस्तान बना होगा, बना ले नया पाकिस्तान। CNG एसोसिएशन ने गैस बंदिश का फैसला मुस्तरद कर दिया। गयास फराचा का कहना है कि 2.5 माह के लिए CNG बंद करना जुल्म है। लाखों अफराद का रोजगार और कारोबार मुतासिर होगा। फैसला एक तरफा है, CNG सेक्टर से मुशावरत नहीं की गई। गैस के बहरान से मुल्क भर में चूल्हे ठंडे पड़ गए। कराची, कोयटा, पेशावर, मुल्तान और फैसलाबाद समेत दीगर शहरों में आवाम परेशान। घरों में खाना पकाना मुश्किल हो गया। कहीं गैस दस्तयाब तो कहीं प्रेशर इंतहाई कम। मुबैना ऑडियो के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरखास्त। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि रोज कुछ ना कुछ चल रहा है, किस किस बात की इंक्वायरी कराएंगे? फर्ज करें ऑडियो दुरुस्त भी है तो असल क्लिप कहाँ है? पहले अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी करेंगे, फिर दरखास्त पर बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन में PTI ममनुआ फंडिंग की तहकीकात। स्क्रूटनी कमेटी ने रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन को जमा करा दी। रिपोर्ट को ओपन समाअत में फरीकैन के सामने रखा जाएगा। अपोजिशन जमातों ने कौमी मफादात को यकसर फरामोश किया। ये सिर्फ जाती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं। वज़ीर आला पंजाब की सूबाई वज़ीर महमूदुर रशीद से मुलाकात में गुफ्तगू। बोले, अपोजिशन की साख मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है।
تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی طاہر صادق کا اپنی ہی حکومت پر کرپشن کا الزام، کہا $35 لاکھ کے فنڈز ہڑپ ہو گئے، 10 بلین درخت منصوبے کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کرانے کا بھی مطالبہ، کہا گلاسگو میں سرکاری فنڈز کا بے دریغ استعمال ہوا، طاہر صادق نے سارا ملبہ وزیر مملکت زرتاج گل پر ڈال دیا۔ شوہر اور بچی کا خرچ اپنی جیب سے ادا کیا، کانفرنس کے لیے میرا نام وزیر اعظم نے بھیجا تھا، وزیر مملکت زرتاج گل کی وضاحت، افسران اور پاکستانی پویلین پر کتنی لاگت آئی، چیئرپرسن قائمہ کمیٹی نے حساب مانگ لیا۔ کورونا کے فنڈ میں غبن ہوا، فورن فنڈنگ کے پیسے بھی کھا گئے، عزوہ بخاری کی پروگرام فیصلہ آپ کا میں گفتگو، قادر مندوخیل نے کہا پی ٹی آئی کا چہرہ عوام کے سامنے آ گیا، سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر حفیظ پاشا کہتے ہیں ملکی حالات بڑے پریشان کن ہیں، برآمدات میں اضافے کے لیے دعا کرتے ہیں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات کا اجلاس، فاروق حبیب نے کہا نون لیگ دور میں من پسند چینلز کو اشتہارات دیے گئے، فیصل جاوید کہتے ہیں ایک چینل پر اشتہارات کی بھرمار کر دی گئی، یہ کیسا انصاف ہے، سینیٹر عرفان صدیقی نے مشرف دور میں دیے گئے اشتہارات کی انکوائری کا بھی مطالبہ کر دیا۔ ڈالر کی قدر میں مسلسل اضافہ، آج بھی انٹر بینک میں ڈالر 75 پیسے مہنگا ہو گیا، کاروبار کے اختتام پر ڈالر کا لین دین 176 روپے 20 پیسے کی بلند ترین سطح پر بند۔ اسٹیٹ بینک اور سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ کے درمیان ڈپازٹ معاہدہ، سعودی فنڈ اسٹیٹ بینک کے پاس $3 ارب رکھوائے گا، یہ رقم اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ ذخائر کا حصہ بن جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان سے مشیر خزانہ شوکت طرین کی ملاقات، سعودی عرب کی جانب سے مالی امداد پر بریفنگ دی۔ کارپوریٹ ٹیکس پیئرز کے لیے ڈیجیٹل موڈ آف پیمنٹ کی پابندی پر اسٹیک ہولڈر سے کوئی مشاورت نہیں ہوئی، ایف بی آر حکمت عملی واضح کرے، ماہر ٹیکس امور انور کاشف ممتاز کی آج نیوز سے گفتگو، کہا حکومت کو ہر صورت روایتی ادائیگی اور ڈیجیٹل پیمنٹ کو ساتھ چلانا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں نسلہ ٹاور پر لوگوں نے اپنی جمع پونجی لگا دی تھی، اس میں بلڈر کی غلطی ہوئی تو سزا کا حقدار ہوگا، اس حوالے سے ایک کمیشن بنا رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ سعید غنی کہتے ہیں لوگوں کے گھر توڑنے پر رد عمل تو آئے گا۔ تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہم اداروں یا حکومتوں کے خلاف ہیں، ہم صرف غیر قانونی کنسٹرکشن کے خلاف ہیں، چیئرمین آباد محسن شیخانی کی میڈیا سے گفتگو، غیر قانونی تعمیرات کی اجازت دینے والوں کے خلاف عدالت جانے کا اعلان۔ پاکستان میں کورونا کی وار جاری، مزید 9 افراد جاں بحق، 176 نئے کیسز رپورٹ، شرح 0.59% ریکارڈ۔ این سی او سی کے مطابق کورونا کا نیا ویریئنٹ زیادہ خطرناک ہے، پاکستان بھی متاثر ہو سکتا ہے، اگلے 2 سے 3 ہفتے اہم ہیں۔ کورونا کی ہولناک قسم اومیکرون سے دنیا میں تباہی کا خدشہ، برطانیہ، آسٹریلیا، امریکہ، یورپ اور اسرائیل سمیت کئی ممالک میں 100 سے زائد کیسز کی تصدیق، انگلینڈ کے عوامی مقامات پر ماسک پہننا لازمی قرار، جاپان نے تمام غیر ملکی شہریوں کے ملک میں داخلے پر پابندی لگا دی، جنوبی افریقہ کے صدر نے پابندیوں کو ناانصافی قرار دے دیا۔ پنجاب میں اسموگ کے ڈیرے، آلودہ ترین فضا میں لاہور کا دنیا میں پہلا نمبر، ایئر کوالٹی انڈیکس 410 پر پہنچ گیا، شہری آنکھوں اور سانس کی بیماریوں میں مبتلا، اسموگ سے ٹرینوں کا شیڈول بھی شدید متاثر۔ کراچی کے علاقے گارڈن میں فلیٹ میں آگ لگ گئی، معمر خاتون جاں بحق، بہو اور 3 بچے جھلس گئے، آگ کے باعث فلیٹ مکمل طور پر جل گیا۔ تنخواہوں کی ادائیگی اور کٹوتی ختم کرنے کا مطالبہ، سندھ بھر کے بلدیاتی ملازمین ہڑتال پر چلے گئے، دفاتر کو تالے لگانے سے صفائی کا نظام درہم برہم، مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان۔ روٹیشن پالیسی کے تحت افسران کے تبادلوں کا معاملہ، وزیر اعلیٰ سندھ نے نیا حکم نامہ جاری کر دیا، 7
DIG समेत 11 अफसरान को चार्ज छोड़ने से रोक दिया गया। सीनियर सहाफी जियाउद्दीन आहू सिस्कियों में सुपुर्द खाक। नमाज जनाजा में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला समेत दीगर अहम शख्सियात की शिरकत। सीनियर सहाफी जियाउद्दीन आज न्यूज से भी वाबस्ता रहे। गुरुद्वारा करतारपुर के अहाते में मॉडलिंग का वाकया। वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार ने नोटिस ले लिया। चीफ सेक्रेटरी से रिपोर्ट तलब कर ली। कहा वाकये में मुलव्विस अमले के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए।